8 फरवरी के नताइज भक्खर के लिए, बखर के सियासी अशराफिया के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज होने जा रहे हैं। नवानी शाहानी का भी इत्तेहाद हुआ, इस बारे में कुछ कहना चाहेंगे? इनकी सियासत का हमो गम सिर्फ और सिर्फ हसूल इक़्तिदार है, और इन्होंने कभी मंशूर की बुनियाद पे, नज़रिए की बुनियाद पे एक दूसरे को कबूल नहीं किया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैफ अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हमारे साथ मौजूद हैं NA92 के उम्मीदवार ज़हीर अब्बास नकवी साहब। आइए उनसे कुछ सवालात पूछते हैं। सर, पहले तो बहुत शुक्रिया टाइम देने का, और दूसरा ये बताएं कि इलेक्शन कैंपेन कैसी रही और लोगों का रिस्पांस कैसा रहा आपके साथ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले सैफ, मैं आपका और आपकी टीम का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस मसरूफियत जो मेरी थी उसको मद्देनज़र रखते हुए टाइम इंगेज अपने आप को भी अरेंज किया और मेरी मसरूफियत को मद्देनज़र रखा। भक्खर NA92 के अंदर जो हमने रिस्पांस नोटिस किया है वो बहुत वाइब्रेंट है। हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने हमारी कैंपेन का एक बड़ा हिस्सा कर लिया था। हमने बतौर इमरान खान के खिलाड़ी अपना तारुफ कराया है। लोगों के पास मुख्तसर टाइम के अंदर जो नामुनासिब हालात थे, हमें जलसों की इजाज़त नहीं थी, कैंपेन के हवाले से मुश्किलात थी हमारे बाज़ उम्मीदवारों को, हमने कोशिश किया कि हर फर्द तक पहुँचे। मैं ये समझता हूँ कि बहुत बहुत अच्छा रिस्पांस था लोगों का। लोगों के चेहरे खिल उठते थे जब हम उनके पास जाते थे, जब हम इमरान खान का पैगाम पहुँचाते थे, और उससे अहम यह है कि हमें लोग खुद से अप्रोच कर रहे थे। यानी कि मैं अगर ये कहूँगा कि आखिरी 10-12 दिन हम मुसलसल लोगों की जो है मोहब्बतों की परवाज़ में रहे हैं। बहुत सारे लोगों को मिस भी किया होगा शायद। उसकी वजह ये थी कि टाइम कम थी, फासला ज़्यादा था, मुकाबला सख्त था। 2 दिन बाद इलेक्शन होने और उसके बाद रिजल्ट अनाउंसमेंट होना है। इस हवाले से आप इलेक्शन से कितने पुरुमीद हैं, और लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की तरफ से कोई मैसेज, कोई पैगाम? हम ये समझते हैं कि मैं जब और शहरों के साथ मुकाबला करूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भक्कर में, तो मेरा ये ख्याल था कि शायद इस कदर ज़्यादा इसकी रूट्स नहीं होंगी, लोगों में मोहब्बत नहीं होगी। मगर जब हम हल्के में चलते गए हैं, लोगों के साथ कैंपेन में इंटरेक्शन हुआ है, बातचीत हुई है, अपना पैगाम दे रहे थे, बानी तहरीक का पैगाम दे रहे थे, हमें बहुत पुरजोश वर्कर मिला है। हमें बहुत हद तक मालूमात रखने वाला बुज़ुर्ग मिला है। हमें माँओं, बहनों, बेटियों के रिस्पांस के बारे में बताया गया। हम ये समझते हैं कि इलेक्शन का जो रिज़ल्ट होगा वो बाज़ हवालों से लोग उसको मिस गैस करेंगे। वो गैस इसलिए नहीं कर पाएंगे कि वो ये समझ रहे हैं कि जी जलसे फलां के बड़े हो रहे हैं, गैदरिंग्स फलां के साथ ज़्यादा हैं, इश्तिहार पब्लिकेशन फलां फलां की ज़्यादा हैं। मगर हमारे वोटर और सपोर्टर ने एक सब्र किया है। वो सब्र ये किया है कि जो माहौल बन चुका है इसमें उन्होंने खौफ को लेने की बजाय सब्र को लिया है, और सब्र का जवाब वो 8 फरवरी को अपने वोट के एतमाद के ज़रिए हमें देंगे। अगर मैं ये कहूँ तो कोई दो राय नहीं होंगी, 8 फरवरी के नताइज भक्खर के लिए, बखर के सियासी अशराफिया के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज होने जा रहे हैं। सर, अगर ओवरऑल देखा जाए तो जिस तरह नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी का इत्तेहाद हुआ, वैसे ही हमारे ज़िला बखर में नवानी शाहानी का भी इत्तेहाद हुआ, इस बारे में कुछ कहना चाहेंगे? मेरा ज़ाती ये ख्याल है कि एक सियासत होती है नज़रिए की, मंशूर की, और एक सियासत होती है कि आप पावर कॉरिडोर्स में रहें, आप ताकत के ऐवानों में जाएं। तो इनकी सियासत का हमो गम सिर्फ और सिर्फ हसूल इक़्तिदार है, और इन्होंने कभी मंशूर की बुनियाद पे, नज़रिए की बुनियाद पे एक दूसरे को कबूल नहीं किया। कल के ये असली दुश्मन थे, आज ये एक ही छतरी के नीचे, एक ही पैनल में खड़े हैं। और मैं अगर ये कहूँ कि आइंदा कल के अंदर भी ये जुदा होंगे, गलत नहीं होगा। सर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ओवरऑल देखा जाए तो बहुत बड़ा वोट है, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप जीत जाएंगे। तो जीतने के बाद आपको एक बड़े चैलेंज का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि एक तो जो ख़ानदानी सियासत है हमारे इधर ज़िला बखर में, एक तो वो दफन हो जाएगी। क्या इक़दामात करेंगे लोगों के लिए, आप ज़रा बताएंगे? सबसे बड़ी बात तो ये है कि फतह की सूरत में ये जो मेरी सीट एडजस्टमेंट की फतह होगी, ये क़यादत के लिए मेरी तरफ से एक हदिया होगा, एक तोहफा होगा। दूसरी बात, पाकिस्तान की कोई भी सियासी जमात जो मंशूर रखती है उससे बेहतर मंशूर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। इमरान खान ने अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पे 2 दफ़ा मुसलसल
KPK کے اندر حکومت بنائی ہے. عمران خان نے اپنے مختصر ٹینیور کے اندر وزیر اعظم پاکستان کے طور پر عوام پاکستان کی بہت بڑی خدمت کی ہے. دنیا کے اندر کورونا کے ساتھ کرائسس آتے ہیں، پاکستان کے اندر مینجمنٹ اپنے بام عروج پہ تھی. صحت پروگرام، راشن پروگرام اور ایسے بیسیوں پروجیکٹس جو عمران خان نے کیے تھے، وہ ایک فلاحی ریاست کا جو کنسپٹ تھا آئین پاکستان میں 1973 کے آئین میں، اس کی روح اگر کہیں مکمل ہوتی ہے تو وہ صرف اور صرف عمران خان کے مختصر ٹرم کے اندر آتی ہے. لہٰذا ہمیں یہ سمجھنا ہوگا ابھی کا ووٹ جو پاکستان کی عوام دے رہی ہے، جو جمہوریت پسند دینے جا رہے ہیں، وہ چھوٹے چھوٹے منشور سے بڑھ کر ہے. اور وہ منشور یہ ہے کہ پاکستان کے لیے ووٹ دیں، عمران خان کے لیے ووٹ دیں، بہتر مستقبل کے لیے، باوقار اور پائیدار پاکستان کے لیے. اور یہ منشور ہی ایسا منشور ہے جس کے اندر نسل کی کوئی قید نہیں ہے، رنگ کی کوئی قید نہیں ہے، قبیلے کی کوئی قید نہیں ہے. ایک قوم بن کر یہ ووٹ دیا جا رہا ہے. اور انشاءاللہ میں اگر یہ کہوں گا کہ ہمارا منشور پاکستان ہے، ہمارا نظریہ پاکستان ہے اور اس کا مفاد ہے، اس لیے عوام سب سے زیادہ ہمیں رسپانس دیں گے تو غلط نہیں ہوگا. سر 2 دن بعد الیکشن ہے، پہلے بھی لوگ ووٹ دے چکے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو، تو بعد میں جو آزاد امیدوار ہوتے ہیں ان کا لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ دوسری پارٹی کے اندر شمولیت کر لیتے ہیں. آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے کہ آپ جیتنے کے بعد خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ عمران خان صاحب کے پاس بھکر سے 2018 میں جو لوگ گئے ہیں وہ چند الیکٹیبلز تھے. الیکٹیبلز کی سیاست ان کی ذات اور مفاد کے گرد گھومتی ہے. میں ایک ورکر ہوں، مڈل کلاس کا انسان ہوں. ہم جیسے لوگوں کو نقصان دینے کے لیے، میرے پاس کوئی بہت بڑا مال نہیں ہے، بہت بڑا ریسورس نہیں، ہاں متاع جان ہے وہ کھینچی جا سکتی ہے. اور جب ایک دن مرنا ہی ہے تو اس حق کے راستے میں اور اس نظریے کے راستے میں، آئین اور قانون کی بالادستی کے راستے میں موت کو قبول کرنا میرے لیے مشکل نہیں ہوگا. دوسری بات، عوام یہ حکومت بنانے جا رہی ہے، عوام ایک پاپولر مینڈیٹ دینا چاہ رہی ہے. جب عوام اس قدر زیادہ وائبرنٹ ہو کے ووٹ دے گی تو وہ اگر کسی نے بے وفائی کی تو اس کا ریئیکشن بھی انتہائی سخت آنے والا ہے. لہٰذا اس دفعہ کے الیکشن کو اگر ریفرینڈم کہا جائے، اگر بعنوان الیکشن ایک انقلاب کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا. اور عوام ووٹ دے گی، ووٹ کی حفاظت کرے گی اور کینڈیڈیٹ کی وفاداریوں کے اوپر سب سے بڑا ریئیکشن بھی دے گی. سر 2 دن بعد الیکشن ہو رہے ہیں، کوئی پیغام پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کے لیے اور اوور آل لوگوں کے لیے، کوئی چھوٹا سا میسج؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس بہترین منشور ہے. پاکستان تحریک انصاف نے بھکر کے اندر موروثی سیاست کے گڑھ کے اندر ایک مڈل کلاس شخص کو اپنا ٹکٹ دے کے MNA کا امیدوار بنا کے بکھر کے نوجوانوں کے لیے، بزرگوں کے لیے، ماؤں بہنوں بیٹیوں کے لیے ایک چیلنج بنا دیا ہے کہ آپ ایک ایسے شخص کو ووٹ سپورٹ کرو جو آپ کی کلاس سے ہے، آپ جیسی عوام میں سے ہے اور آپ کی اعتماد کے ذریعے سے طاقتور ہوگا، جس کی وجہ سے مفادات کی سیاست، موروثی سیاست، ہوس اقتدار کی سیاست دفن ہوگی. یہ ایک موقع ہے بکھر کی عوام کے پاس، اگر وہ اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیں تو بہت بہتر. ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ آپ کی قیمتی ٹائم کا. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے اور اللہ پاک آپ کو کامیابی عطا فرمائے. جی یہ تھے ظہیر عباس نقوی صاحب جو ہمارے ساتھ موجود تھے، 92 کے امیدوار. تو انشاءاللہ جن لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور جن لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. شکریہ.